कि इमरान खान साहब ने 21 बिलियन डॉलर की सपोर्ट मांग ली है चाइना से, जिसमें तकरीबन 10.735 बिलियन डॉलर की रोल ओवर यानी कि जो एग्जिस्टिंग लोन्स हमारे पास थे उनके रोल ओवर की रिक्वेस्ट कर दी है और 10 बिलियन डॉलर एज ए डिपॉजिट फंड जो है वो जमा कराने की चाइना को रिक्वेस्ट की है। इमरान खान साहब जो है वो अंदर खाते क्या-क्या कर रहे हैं हमें समझ नहीं आ रही थी, लेकिन अभी कुछ पता चला है कि इमरान खान साहब ने 21 बिलियन डॉलर की सपोर्ट मांग ली है चाइना से, जिसमें तकरीबन 10.735 बिलियन डॉलर की रोल ओवर यानी कि जो एग्जिस्टिंग लोन्स हमारे पास थे उनके रोल ओवर की रिक्वेस्ट कर दी है और 10 बिलियन डॉलर एज ए डिपॉजिट फंड जो है वो जमा कराने की चाइना को रिक्वेस्ट की है। अब देखिए ये कितना बड़ा पैसा है, बारो-बार लई जा रहे हैं। आप इमेजिन कर सकते हैं 6 बिलियन डॉलर का आईएमएफ का प्रोग्राम था, 3 बिलियन डॉलर हमने जीसीसी से लिए हुए थे और फिर उसके बाद हमने 3 बिलियन डॉलर जो थे वो हमने सऊदी से लिए हुए थे। अब ये जो 21 बिलियन डॉलर हम मज़ीद जिसमें से 10-11 बिलियन डॉलर जो रोल ओवर हो गया, मज़ीद 10 बिलियन डॉलर हम माँग रहे हैं, किस लिए? कि जनाब हमें दें, हमारे जो बैंक हैं वो खाली हो गए हैं, हमारा जो जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो तबाह हो गए हैं। इमरान खान साहब ने रिसेंटली इधर मारी हैं शोखियाँ और कहा है कि मैं आपको 20-25 रुपए आपको पेट्रोल कम दूँगा। एक तरफ शोखियाँ मारती है हमारी लीडरशिप और कहती है जनाब कि जो है वो कम हो गया है, हमें सस्ता तेल बेचना है, दूसरी तरफ कर्ज़े पे कर्ज़ा लिए जा रहे हैं। या तो आप अगर अवाम को देना चाहते हैं रिलीफ बिल्कुल देना चाहिए, आप इलेक्टेड गवर्नमेंट हैं, आपका काम है रिलीफ देना। बट दैट डज़ नॉट मीन कि दुनिया से कर्ज़े ठग-ठग के ले आएँ और कहें जनाब कि ये हमें जो है वो ये कर्ज़े दें। अब पाकिस्तान की आपको पता है कि ये 23वाँ आईएमएफ का प्रोग्राम था पाकिस्तान के पास। 23वाँ आईएमएफ का प्रोग्राम था। 230 मिलियन यानी कि कोई 24 करोड़ का मुल्क का आबादी है। हम हर रोज़ जो है वो लोन माँग रहे हैं। हर रोज़ हम लोन माँग रहे हैं और किस एक मुल्क से नहीं माँग रहे हैं। अब अगर आईएमएफ से हम भागे हैं क्योंकि अभी रिसेंटली जो इमरान खान साहब ने फैसला किया कि मैं जनाब ₹10 पेट्रोल सस्ता दूँगा, अभी सुनने में आ रहा है 15-20 रुपए और कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो बेसिकली क्योंकि ऑपोज़िशन जो है वो तो चढ़ाई कर रही है कि ये बेसिकली इमरान खान साहब ने ये कहा है कि जी ऑलरेडी जो चाइना के द 10 4 बिलियन डॉलर के सेफ डिपॉज़िट्स और कोई 6.735 बिलियन डॉलर के जो कमर्शियल लोन्स थे वो उनका मैच्योरिटी का टाइम आ गया है, ठीक है जी? और कोई 2 बिलियन डॉलर की और इनकी मैच्योरिटी 23 मार्च 2020 को हो रही है और उसकी भी रिक्वेस्ट इन्होंने भेज दी हुई है। अब ये है कि अब आप ये समझ लें कि ये जो इमरान खान साहब वहाँ पे गए थे, चाइना गए थे, ये तो लंबी गेम करने गए थे। हम तो 3 बिलियन डॉलर का समझ रहे थे कि 3 बिलियन डॉलर लेने गए हैं। अब ये है कि पाकिस्तान ने जिस तरह मैंने कहा है कि 10 बिलियन डॉलर का डिपॉज़िट फंड माँग लिया और अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने तकरीबन 15 बिलियन डॉलर की करेंसी स्वैप अरेंजमेंट भी जो है वो चाइना के साथ कर रहा है। अच्छा दूसरी तरफ आप देखें कि जो आईएमएफ है उसके साथ भी हमारी मामलात जो हैं वो कोई इतने बेहतर नहीं है। और मुझे नहीं लगता कि जिस तरह इमरान खान साहब सब्सिडीज़ दे रहे हैं, सब्सिडी पे सब्सिडी दे रहे हैं ये मामलात जो हैं वो ठीक होंगे। और दूसरा आपको ये पता है कि जो चाइनीज़ हैं वो एक चीज़ पसंद करते हैं सीक्रेसी। चाइनीज़ ये पसंद करते हैं कि जो भी करना है अंदर खाते साथ ना बह के कर लो, बाहर आके कुछ बात आप नहीं करेंगे। और सारी हुकूमतें पाकिस्तान की इस बात पे एग्री करती हैं और मज़े की बात है इतनी सियानी हुकूमतें हैं हमारी कि अंदर जो तय करती हैं बाहर आके बताती नहीं है और फिर जो ऑपोज़िशन में भी चले जाएँ तब भी नहीं बताती क्योंकि उनको पता है हमने हुकूमत में आना होता है। अब वो ये देखें लॉन्ग टर्म खिलाड़ी हैं सारे, वो चाइनीज़ भी लॉन्ग टर्म खिलाड़ी हैं। इमरान खान साहब भी अब सियाने हो गए हैं, इमरान खान साहब ने आते ही पहले तो सी पैक बंद करवाया ना एक दफ़ा और कहा मैं देख लूँगा कि चाइनीज़ किस तरह हमारी सॉवरेनिटी पे हमको गुलाम है चीन के। अच्छा ये मज़े की बात है इमरान खान साहब ये बड़ी जल्दी नारा मार लेते हैं, हम कोई गुलाम है तुम्हारे यूरोप के? अच्छा चीनी क्या करते हैं वही गुलामी अंदर बंद कमरे में करवाते हैं और कहते हैं बाहर जाके बताना भी नहीं है, तो हम कहते हैं ठीक है सर कोई बात नहीं है। अरबी भी इसी तरह करते हैं, वो टीवी पे आके कोई बात नहीं करते और ना ही वो कुछ स्टेटमेंटें जारी करते हैं। यूरोपियंस का और अमेरिकन्स का ये है कि ये ज़रा ज़्यादातर बातें बाहर करते हैं, अंदर भी बहुत कुछ करते होंगे ज़ाहिर बात है लेकिन
وہ کہتے ہیں یار ٹھیک ہے، ایک کھاتا صحیح ہے کہ چینی اور عربی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ اندر میں یس کرا لیتے ہیں اور ہمارے خلاف کچھ نہیں بولتے اور ہم ان کے خلاف کچھ نہیں بولتے، تو کبھی ہم نہیں کہیں گے ہماری سوورینٹی، ہماری انٹیگریٹی کھا گئے سعودیز، ہم چینیوں نے ہماری سوورینٹی کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ ہم صرف ایک ہی کہیں گے، او امریکہ، او یورپ، او تسی ہماری سوورینٹی کھا گئے ہو، آپ لوگوں کو، ہم آپ کے غلام ہیں۔ اور ادھر چائنا میں کیا آپ یہ 10 ارب ڈالر کی، یہ جو 11 ارب ڈالر، 11.5 ارب ڈالر کا رول اوور مانگا ہے اور 10 بلین ڈالر کا ڈپازٹ مانگا ہے، تو یہ کس چکر میں مانگا ہوا ہے؟ ادھر کیا سوورینٹی آپ کی نہیں گئی؟ ادھر آپ کو انہوں نے اندر آپ کو کیا اسی وقت کہہ دیا ہوگا مسٹر پرائم منسٹر، سنس یو آر وزٹنگ بیجنگ آن ونٹر اولمپکس اینڈ دس از اے گفٹ آف سو اینڈ سو بلین ڈالرز فار اے کیش ڈپازٹ اینڈ وی آلسو گیو یو ا رول اوور فیسلٹی آف 11 بلین ڈالر، سو مسٹر پرائم منسٹر وی اپریشیٹ یو کیم ہیئر، اور آپ کے آنے کے ہی ہم نے آپ کو 21 ارب ڈالر کا دے دیا۔ ادھر وہ جو سری لنکن ہے وہ مانگ رہے تھے پتہ نہیں کتنا، 4 ارب ڈالر کے کتنا، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس کی فیسلٹی دے دیں، ایکسٹینڈ کر دے، کوئی اس طرح کو رول اوور کا مانگ رہے تھے، میرا خیال ہے ان کو دیا کہ نہیں دیا انہوں نے۔ سو دا پوائنٹ ہیئر از کہ یہ جو پاکستانی جو امبیسڈر ہیں چین میں، ان کو کہا گیا ہے کہ یار یہ جو چیزیں ہیں یہ کرو، اور یہ ہماری پرابلم ہے کہ ہمارے جو ایکسٹرنل لونز ہیں، آپ کو پتہ ہے دوستو، وہ بھی دڑا دڑ بڑھی جا رہے ہیں۔ اب مزے کی بات یہ ہے کہ ہماری حکومتیں پتہ تو لگنے نہیں دیتی۔ اب یہ اتنا تو مجھے پتا ہے، میرا خیال ہے کہ پاکستان کا جو ٹوٹل بجٹ ہے، جو لون ہے، وہ تقریباً جی ڈی پی کے 83-84% کے قریب چلا گیا ہوا ہے۔ کئی دوست کہتے ہیں جی 50 ٹریلین قرضہ ہو گیا، کوئی کہتا ہے جی 40 ٹریلین قرضہ ہو گیا، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، ڈفرینٹ اس حوالے سے جو ہے وہ اسٹیٹسٹکس آتی ہیں، اور لیکن صرف یہی ہے کہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک شرمندگی کی بات یہ ہے کہ ابھی جو عمران خان صاحب کے ٹینیور میں تقریباً میرا خیال ہے کوئی 1,30,000 یو ایس ڈالر ہم نے قرضہ لے لیا ہوا ہے۔ اتنا قرضہ ہم نے ایکسٹرنل پاکستان کا جو ڈیٹ ہے وہ ہمارے اوپر ہے، 1,30,000 یو ایس ڈالر۔ یہ تو پتہ نہیں کتنے کو اماؤنٹ آپ ملٹی پلائی کر لیں، مجھے اتنا صاف نہیں آتا کہ کتنا کو پاکستان نے یہ دینا ہے۔ اب ان طرح کی چیزوں میں آ کے ایک طرف آپ جو ہے وہ ہم نے او آئی سی کے فورن منسٹر کانفرنس بھی کرانی ہے 22-23 مارچ کو، وہ بھی سنا ہو رہی ہے۔ اچھا چائنیز بھی آ رہے ہیں، سارے آ رہے ہیں۔ اچھا ایک طرف، اچھا وہ نہ تو او آئی سی کی کچھ سنتا ہے، نہ کوئی او آئی سی کی کچھ سمجھتا ہے، نہ او آئی سی کو لفٹ کراتا ہے، نہ تو اس کا کوئی فورن پالیسی آؤٹ کم ہے۔ یہ او آئی سی ہے، مجھے بتائیں یہ جو آ رہی ہے ابھی، یہ جب ہم پہلے کہتے تھے کہ آؤ بلاؤ تو کوئی عربی کوئی مانتا نہیں تھا، کوئی سعودی کوئی اماراتی مانتا نہیں تھا، تو کتنے دکھ کی بات تھی یار۔ آج اگر دیکھیں وہ مان رہے ہیں، اور وہ بھی پتہ نہیں کس چکر میں آ رہے ہیں، یہ بھی ایک جسے کہتے ہیں نا سسپینس ہی ہے ہمارے لیے، اور اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ ہاں لیکن ایک چیز ہے کہ صرف ہم یہ کہہ سکتے ہیں جی کہ ایکسائز ہوگی۔ اب آپ ذرا نوٹ کریں کہ عمران خان 3.5 سال میں دنیا میں کہاں گئے ہیں اور پاکستان میں کون آیا ہے، اس کا ذرا صرف انالیسس کر لیں تو آپ کو یہ پتہ چلے گا، صرف مسلمان لیڈر پاکستان